अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वाइस टीवी उर्दू पर बराह रास्त दिन भर के साथ मैं रिजवान सुल्तान आपकी खिदमत में हाजिर। दिन भर आप तक पहुंचाने में हमारे साथ ताउन कर रहे हैं लज़्ज़त मसाले। बुलेटिन की शुरुआत हिंद पाक ताल्लुकात से करते हैं कि जैसा कि आप जानते हैं कि दोनों ममालिक के दरमियान पहलगाम हमले के बाद कशीदगी में इजाफा देखा गया है। वहीं दूसरी तरफ से एक तरफ से जहां मज़ीद दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात में खटास पैदा हुई है, वहीं कशीदगी में भी बड़ी हद तक इजाफा देखने को मिल रहा है। वहीं दूसरी तरफ से जहां यहाँ अपोजिशन जमातें और कहीं ना कहीं जो दाएं बाजू की जमातें हैं वो पाकिस्तान से पहलगाम हमले का बदला लेने की मांग करती आ रही हैं, वहीं दूसरी तरफ से मरकजी सरकार की जानिब से अगरचे इस हवाले से कोई एक्शन फौजी सतह पर अभी तक नहीं लिया गया है, ताहम अब रिपोर्ट्स ये आ रही हैं कि पाकिस्तान को FATF की ग्रे लिस्ट में फिर से वापस डालने के लिए भारत की जानिब से अब कोशिशें की जाएंगी और इसके तहत मुआशी पाबंदियों का पाकिस्तान को सामना करना पड़ सकता है अगर एक बार फिर से पाकिस्तान FATF यानी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, ये एक ऐसा इदारा है जिसमें 40 से ज़ायद मुल्क इसके मेंबरान हैं और ये एक्शन टास्क फोर्स जो है ये उन ममालिक पर नज़र रखता है जो टेररिज्म के लिए फंडिंग और मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्विस होते हैं, जिनके खिलाफ कार्रवाई की जाती है, जिन पे कई मुआशी पाबंदियां आलमी सतह पर लगाई जाती हैं। आपको बता दें कि इससे कबल जून 2018 से 2022 के दरमियान पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में था, इसके बाद इसी ग्रे लिस्ट से बाहर निकाला गया और इसके बाद दूसरी जो भारत की जानिब से अब कोशिश की जाएगी वो बैनुल-अक़वामी मालियाती फंड यानी IMF की जानिब से पाकिस्तान को मिल रहे $7 बिलियन के इमदादी पैकेज पर रोक लगाने की कोशिश की जाएगी। भारत पाकिस्तान पर इन फंड्स को दहशतगर्दी की सरगर्मियों में इस्तेमाल करने का इल्ज़ाम लगा रहा है। वहीं दूसरी तरफ से पाकिस्तान की जानिब से इस हवाले से पाकिस्तानी मीडिया के मुताबिक पाकिस्तान सिंध ताउस मुआहिदे की मुअत्तली पर भारत को अब बाज़ाब्ता नोटिस भेजने का उन्होंने फैसला किया है। पाकिस्तान मीडिया के मुताबिक इस हवाले से कानूनी और आईनी मुशावरत शुरू हो गई है पाकिस्तान में और खारजा आबी वसाइल और कानून की वजारतों ने इस हवाले से होमवर्क भी शुरू कर दिया है और चंद रोज तक बाज़ाब्ता भारत को सफारती ज़राया से नोटिस जो है वो भी दिया जाएगा। मीडिया के मुताबिक नोटिस में भारत से सिंध ताउस मुआहिदे की एकतरफा मुअत्तली की ठोस वजूहात मांगी जाएंगी और इस दौरान पाकिस्तान आलमी सतह पर भी आलमी फोरम्स पर भी अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाने पर गौर कर रहा है। आपको बता दें कि पहलगाम हमले के बाद भारत की जानिब से कई फैसले लिए गए थे सफारती सतह पर पाकिस्तान के खिलाफ, जिनमें एक अहम यह था कि वो सिंध ताउस मुआहिदे का सिंध ताउस मुआहिदे पर जो उन्होंने रोक लगाई थी और इसके बाद यहाँ दिल्ली में जो CR पाटिल है मरकजी वजीर जो आबी वसाइल के हैं, उनकी जानिब से एक बड़ा बयान दिया गया था जिसमें उन्होंने ये कहा था कि वो कोशिश करेंगे कि भारत से पाकिस्तान की तरफ एक पानी की बूंद भी न दी जाए। ताहम अगरचे उनकी जानिब से एक बयान दिया गया था, लेकिन जो माहिरीन बताते हैं उनके मुताबिक अगर पाकिस्तान की तरफ जाने वाले पानी को 3 दरियाओं का पानी रोका जाए तो इसके लिए भारत को करीबन ऐसे 30 स्टोरेज बनाने होंगे और जिनको बनाने में भारत को दहाइयां लगेंगी और ये नहायत ही एक नामुमकिन सी चीज़ लगती है कि पाकिस्तान की जानिब से जाने वाले पानी को मुकम्मल रोका जा सके। उधर भारत की जानिब से आज एक और फैसले में कई पाकिस्तान के क्रिकेटर्स के इंस्टाग्राम अकाउंट्स को ब्लॉक कर दिया है। आपको बता दें कि इससे कबल भी भारत की जानिब से कई जो पाकिस्तान की सेलिब्रिटीज़ हैं, जो अदाकार हैं, उनके इंस्टाग्राम अकाउंट्स बंद कर दिए थे और इसके साथ साथ कई जो एथलीट्स हैं उनके भी अकाउंट्स बंद किए गए थे। ख़ासतौर पर अरशद नदीम जो है जिन्होंने गुज़श्ता बरस ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल हासिल किया था और इससे कबल शोएब अख्तर जो पाकिस्तान के फास्टेस्ट बॉलर रह चुके हैं, उनकी यूट्यूब चैनल को भी यहाँ भारत में बैन कर दिया था। और आज इसी सिलसिले की कड़ी में मोहम्मद रिजवान जो पाकिस्तान के कप्तान हैं, उनके साथ साथ शाहीन शाह आफरीदी, उनके साथ साथ स्टार क्रिकेटर बाबर आजम, हारिस रऊफ, इमामुल हक और इसके साथ साथ कई क्रिकेटर्स जो हैं जिनके अकाउंट्स उन पर आज बिल्कुल उन्हें ब्लॉक किया गया। ये इंस्टाग्राम अकाउंट्स हैं जिनको बंद कर दिया गया है भारत में।
اور دوسری طرف سے دونوں ممالک کے درمیان جاری کشیدگی کے بیچ بھارت کی جانب سے آج پاکستان کے ہیکرز پر یہاں دفاعی ویب سائٹس فوج کی خاص طور پر ان کو ہیک کرنے کی کوشش کا الزام لگا ڈالا ہے. آپ کو بتا دیں کہ اس سے قبل پاکستان کی وزارت اطلاعات نے الزام لگایا تھا کہ بھارت کی ہیکرز کی جانب سے پاکستانی آرمی، سپریم کورٹ آف پاکستان اور دیگر اہم سرکاری ویب سائٹس کو ہیک کرنے کی کوشش کی گئی ہے. وہیں یہاں آج بھارتی سیکیورٹی ایجنسیز نے الزام لگایا ہے کہ پاکستانی ہیکرز فوجی اداروں کی ویب سائٹس کو ہیک کرنے کی مسلسل کوششیں کر رہے ہیں، لیکن سائبر سیکیورٹی ایجنسیز نے ان تمام کوششوں کو ناکام بنا دیا ہے. ایجنسیز نے بتایا ہے کہ پاکستان کے جو ہیکر گروپس ہیں، سائبر گروپ HOX 1337 اور نیشنل سائبر کرو ہندوستانی ویب سائٹس پر مسلسل سائبر حملے کر رہے ہیں، اور ان گروہوں نے کچھ ویب سائٹس کو ہیک کرنے کی ناکام کوشش بھی کی ہے. اور ان کے مطابق سائبر ایجنسیز نے بتایا کہ ہیکرز نے اس دوران آرمی پبلک اسکول نگروٹا اور سنجوان کی ویب سائٹ کو نشانہ بنانے کی کوشش کی، تاہم اس دوران تمام کوششوں کو سائبر ایجنسیز کی جانب سے ناکام بنا دیا گیا ہے. ادھر LOC پر آج گزشتہ شب مسلسل 8ویں روز بھی دونوں اطراف سے گولیوں کا سلسلہ لگاتار جاری رہا. گزشتہ شب بھی بھارتی فوج کی جانب سے الزام پاکستان فوج پر لگایا گیا کہ انہوں نے بلا اشتعال 4 اضلاع میں، جموں کشمیر کے 4 اضلاع میں مختلف علاقوں میں جنگ بندی کی خلاف ورزی کرتے ہوئے یہاں اس طرف بھارتی فوج پر فائرنگ کی ہے. فوج کے مطابق گزشتہ شب کپواڑہ، بارہمولہ، نوشہرہ، پنچ، اکھنور علاقوں کی لائن آف کنٹرول کی پوسٹ سے بلا اشتعال چھوٹے ہتھیاروں سے پاکستانی فوج کی جانب سے فائرنگ کی گئی. انہوں نے کہا کہ ہندوستانی فوج نے مناسب اور مؤثر طریقے سے ان گولہ باری کا جواب دیا. اور اس سے قبل آپ کو بتا دیں کہ سرحدی کپواڑہ، ضلع کپواڑہ کے پنچ، کپواڑہ اور اس کے ساتھ ساتھ پنچ اور راجوری اضلاع تک ہی یہ فائرنگ محدود رہتی تھی، تاہم آج ضلع بارہمولہ کے اوڑی علاقے میں بھی یہ فائرنگ اب شروع ہوئی ہے. گزشتہ شب وہاں سے بھی پاکستانی فوج پر الزام عائد کیا گیا کہ ان کی جانب سے فائرنگ کی جا رہی ہے. آپ کو بتا دیں کہ اس سے قبل منگل کو دونوں ممالک کے ڈائریکٹر جنرل ملٹری آپریشنز نے ہاٹ لائن کے ذریعے اس معاملے پر بات چیت کی، اور بھارت کی جانب سے پاکستانی فوج کو اس حوالے سے متنبہ بھی کیا گیا تھا. تاہم اس کے باوجود بھی گزشتہ شب ایک بار پھر سے مسلسل 8ویں رات پہلگام حملے کے بعد فائرنگ کا تبادلہ ہوا ہے. دوسری طرف میر واعظ کشمیر مولوی عمر فاروق نے آج جامع مسجد سری نگر میں خطاب کرتے ہوئے الطاف نالی اور غلام رسول ماگرے کی ہلاکتوں کا معاملہ اٹھاتے ہوئے تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے. خطاب کے دوران میر واعظ نے کہا کہ وادی کے تمام لوگوں نے بلا لحاظ مذہب و ملت پہلگام حملے کی پرزور مذمت ہی نہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ وہ سڑکوں پر بھی نکلے اور اس حملے کی شدید مذمت کی. وہیں انہوں نے کہا کہ اس کے باوجود بھی کشمیریوں کو اس وقت بغیر کسی وجہ عطاب کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. وہیں انہوں نے کہا کہ اس حملے کے بعد ہزاروں نوجوانوں کو گرفتار بھی کیا گیا. وہیں انہوں نے یہ بھی کہا کہ رہائشی گھر بھی اس دوران مسمار کیے گئے. انہوں نے کہا کہ اس دوران انہیں بم دھماکوں سے اڑایا گیا اور اس دوران دیگر جو ساتھی ہمسایہ رہائشی مکان تھے انہیں بھی اس دوران شدید نقصان پہنچا ہے. میر واعظ نے کہا کہ ہمارا مرکزی سرکار کو مشورہ ہے کہ وہ کشمیری عوام کو خوفزدہ کرنے کے بجائے ان کے دل جیتنے کی کوشش کرے. افراد شخص الطاف احمد لالی تو غلام رسول ماگرے تم آئی تم گئی ہلاک. تہند اہل خانہ چھ ونان کہ ات کریو سا تحقیقات، یہ ہسا آئی بے گناہ مارن، زیر حراست مارن. اس تہ ونان کہ نسا بالکل تحقیقات کریو غیر جانبدار تاکہ ان زن انصاف تقاض تم ین پور کر. ہتھ بد نی بلکہ ساس بد لوگ آمت ونک تام گرفتار کرن. اس وچ کہ 1 درجن مکانات آئی دھماکوں ست مسمار کرن. تیتی یت نی بلکہ تت ست یم زن اند پک مکان تم تہ گئی متاثر، تمن تہ ووت نقصان. یم زن گھر روزن ول
ات گرس مز خاندان تم گئی بے گھر تم گئی بے یارو مددوار ام قسم کیو معاملاتو کیا حکومت یسان حاصل کر لکن کھوسناون یہ اقدامات محض خوف ہراس پید کران یم سۭتۍ عوٲمی اعتماد مجروح گژھان سون مشورہ حکومت ہندوستانس کہ حکومت ہندوستان کرم لوکن ہند دل زیننٕچ کوشش نہ کہ تمن خوف زد کرت تمن خاموش کرنٕچ کوشش. وہیں نیشنل میڈیا کی جانب سے پہلگام حملے کے بعد کشمیریوں کے خلاف منفی پروپیگنڈا چلانے کی مذمت کرتے ہوئے میروائز نے کہا کہ اس کی وجہ سے کشمیریوں کو اب دیگر ریاستوں میں ہراسانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، جس کے باعث اب کئی ریاستوں میں زیر تعلیم کشمیری طلبہ اور وہاں کاروبار کر رہے کشمیریوں کو گھر واپس لوٹنا پڑ رہا ہے. میروائز نے کہا کہ اس حملے کے ملوثین کو سزا ملنی چاہیے جس کی ہر ایک مانگ کر رہا ہے، لیکن اس دوران یہاں کشمیری بے گناہوں کو نہیں ستایا جانا چاہیے. ذرائع ابلاغ اگر کت کرو تھی وچھو کتا بدقسمتی کہ قشرن لکن ہز منفی ونکن تصویر کشی کرن میڈیا مز ہندوستان کن مختلف ریاستن مز وچھو تھی کہ قشر طلبہ قشر ٹریڈر شال ول پٹر ول غریب یم زن تمن آو لائن خوف زد کرن تم آئی بچار پنن گھرن کن گئی تم مجبور ینس مز اس یسان یہ ون کہ اگر مقصد یم زن مجرم تمن سزا دن تو بالکل گھس تمن سزا یہ دن پور جموں کشمیر عوام یہ مطالبہ کران کہ یم زن مجرم تمن دیو سزا مگر بے گناہن کیا چھو تنگ کران. جموں کشمیر سے پاکستانی شہریوں کو ملک بدر کرنے کے معاملے کو غیر انسانی قرار دیتے ہوئے میروائز موصوف نے کہا کہ ایک بار پھر سے سینکڑوں خاندانوں کو اب اس پالیسی کے ذریعے بانٹا گیا ہے. میروائز نے کہا کہ ایک انسانی مسئلہ ہے اور اگر انسانی اقدار کی قدر نہ کی جائے تو اس سے مزید دوریاں پیدا ہو گئی. وہیں انہوں نے اس حوالے سے مرکزی سرکار سے اپیل کی کہ وہ اس پالیسی پر نظر ثانی کرے. انسانی پہلو اس وقت ہفتہ پہ وچھان ڈپورٹیشن یعنی زن جبری طور یہ قشر کڑن بے دخل کرن سو صورتحال تہ آئی بروٹ کن یم کہ باعث ہتھ بد خاندان ونکن بی تقسیم گئی. ماجن ون کہ پن بچہ تروک یہ نیرو زنانن ون کہ خاون تروک یہ نیرو اوتر وچھو تھی میڈیا مز آئی خبر کہ 60 وہر معذور شخص عبدالوحید بٹ اس زن خانیارس روزن وول سہ کوڑ بش مزے ون امرتسر واتن تو سہ گزرو بش مزے بچو معذور شخص. اس یسان ون کہ یہ ہسا ناقابل تصور انسانی المیہ کہ اگر انسانی بنیادن ہوں ذہن تھوون یمن کن کی یہ ناقابل تصور انسانی المیہ. تو ونکن جموں کشمیر کے لوگ جموں کشمیر کے عوام ونکن سٹھا تکلیف تلان اور یور مصیبت تلان ہر سطح پہ. بس حکومت ہندوستانس اپیل کران کہ ام قسمک طرز عمل اس یم اپنائیو کی تکیازِ ام سۭتۍ نہ گژھِ حقیقی امن پد نہ گژھِ استحکام پد بلکہ ام قسم کیو پالیسیوں سۭتۍ چھُ بیٚیہِ نقصان تہٕ بیٚیہِ. ادھر جموں میں آج پردیش کانگریس کمیٹی کے ہیڈ کوارٹر پر سینئر کانگریس لیڈران کی طرف سے ایک اہم میٹنگ منعقد ہوئی جس میں کانگریس کے ورکنگ صدر رمن بلہ کے ساتھ ساتھ تارا چند اور روندر شرما کے علاوہ دیگر کئی سینئر لیڈران کی جانب سے اس میں شرکت کی گئی. اور اس دوران مرکزی سرکار کی جانب سے ذات پات پر مبنی مردم شماری کرانے کے فیصلے پر تبادلہ خیال ہوا. اس دوران اسے تاریخی قدم قرار دیتے ہوئے کہا گیا ہے کہ راہل گاندھی اور ملک ارجن کھڑگے کی مسلسل جدوجہد کے باعث آج مرکزی سرکار یہ قدم اٹھانے پر مجبور ہوئی. وہیں اس دوران رمن بلہ اور روندر شرما نے میڈیا سے بھی گفتگو کی.
बहुत ही जरूरी था और साबित हुआ कि राहुल गांधी एक बड़े विजनरी लीडर थे, दूरंदेशी नेता थे। को मजबूर किया, आज वो कास्ट पे सेंसस का ऐलान यहाँ पे हुआ। हम दिल की गहराइयों से राहुल जी का और खड़गे साहब का धन्यवाद यहाँ पे करते हैं कि उस रेजोल्यूशन में पढ़ के तारा चंद जी सब लोगों ने लीडरशिप में आज उसका समर्थन किया और शुक्रगुजार है पार्टी की लीडरशिप के कि जिन्होंने मजबूर यहाँ पे किया। हर जात हर एक बरादरी को उनका प्रॉपर हिस्सा यहाँ पे मिल रहा है। एजेंडा छीनना नहीं है, वो उनकी बौखलाहट है, ये मजबूर किया उनको करने के लिए। एजेंडा तो छीनने का और कई जगह मकसद यहाँ पे है, जिसमें राहुल गांधी जी हर एक बात हर एक चीज को यहाँ पे उजागर करें, चाहे वो कॉन्स्टिट्यूशन को बचाने की बात आए। भीमराव अंबेडकर साहब ने जो हमें एक कॉन्स्टिट्यूशन यहाँ पे दिया, उसको मजबूत करने की बात यहाँ पे है। वो अपनी पीठ खूब जैसे मर्जी थपथपाएं, लेकिन आम जनता देश की समझ की है कि राहुल गांधी जी का नेतृत्व था जिन्होंने मजबूर किया कि इस चीज को जो कास्ट पे सेंसस को लागू किया जाए। जो कास्ट सेंसस का ऐलान परसों किया गया, हमारी मांग को माना गया। कांग्रेस पार्टी की जोरदार जो मांग थी, हमारी जितनी आबादी उतनी उसकी हिस्सेदारी, ये हमारी पहली गारंटी थी 2024 के लोकसभा चुनाव के घोषणा पत्र। उस दबाव में खास करके मल्लिकार्जुन खड़गे जी, श्री राहुल गांधी जो हमारे नेता हैं, उनके दबाव और उनके प्रेशर, कांग्रेस पार्टी के इस मूवमेंट के बाद सरकार को झुकना पड़ा और उन्होंने इसका ऐलान किया। और उसके साथ साथ हमारी मांग है कि समय सीमा पे टाइमलाइन, जैसे हमने तेलंगाना में किया था कांग्रेस पार्टी और राहुल गांधी के कहने पे, उसके लिए हमने धन्यवाद प्रस्ताव यहाँ पेश किया, जिसको सबने सेकंड किया और वो धन्यवाद प्रस्ताव। उधर जिला बांडीपुरा में आज न्यू ग्रीनलैंड सीनियर सेकेंडरी स्कूल सुंबल सोनावारी ने अपना सालाना सीरत कॉन्फ्रेंस और नात मुकाबले का इनकाद किया। यह तकरीब स्कूल में मुनक़्क़िद हुई, जिसमें तलबा की कसीर तादाद ने शिरकत की। इस प्रोग्राम की सदारत प्रोफेसर शबीना इकबाल, प्रोफेसर GDC सुंबल ने की, जिसके साथ साथ SDPO सुंबल और इदारे के चेयरमैन सैयद सजाद भी मौजूद थे। इस दौरान तलबा ने मुख्तलिफ मौज़ूआत पर तकारीर और नाते भी पढ़ी, जिस दौरान उन्हें इस दौरान हाजरीन की जानिब से की गई। प्रोग्राम के इख्तिताम पर बेहतरीन कारकर्दगी करने वाले तलबा में इनामात भी तकसीम किए गए। To keep every student in touch with their traditional and religious values, New Greenland Senior Secondary School Sumbal has organized a Seerat conference. This Seerat conference has different kids of the school who take part in reciting Naat Sharif to pay our due respects to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. This helps all of us to stay in touch and enlighten the उधर सोपोर में आज SP सोपोर इफ्तिखार तालिब ने मंशियात फरोशों, शरपसंदों और जाली खबरें फैलाने वालों के खिलाफ सख्त वार्निंग जारी करते हुए कहा कि उनके दौर में सोपोर में ऐसे अफराद को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। थाना दिवस के मौके पर SP मौसूफ ने कहा है कि जब तक सोपोर में वो तैनात है, तब तक मंशियात या फिर किसी गैर कानूनी सरगर्मी में मुलव्वस अफराद को बख्शा नहीं जाएगा। ऐसे अफराद के लिए सोपोर में कोई जगह नहीं। पुलिस का पब्लिक के साथ मिलना जो है ये कोई बड़ी बात है नहीं। जब तक हम लोगों से मिलेंगे नहीं, हमें अंदाजा नहीं होगा कि हमें क्या करना है और हम क्या कर रहे हैं। तो उसी सिलसिले में ये कोशिश थी कि हम सोपुर के जो मौजूद जो लोग हैं, जो डिफरेंट जो एसोसिएशन है यहाँ, ट्रेडर्स एसोसिएशन हो, इंडस्ट्रियल एसोसिएशन हो, उनके लोगों से बैठ के बात करें, मिले। वही उसी सिलसिले में ये एक मीटिंग थी। सर, साइबर क्राइम्स के बारे में आपने बात की, आपने बोला कि यहाँ पे एक पुलिस स्टेशन जल्दी स्टार्ट होगा। जल्दी कुछ आइंदा दिनों में आप देखेंगे कि एक फुल फ्लैग जो है साइबर पुलिस स्टेशन सोपुर। नाज़रीन, ये था दिन भर। इसके साथ ही अपने मेज़बान को इजाज़त दें और आप देखते रहिए वॉइस TV उर्दू। अल्लाह हाफ़िज़।